हर महीने चांद की रोशन तारीखों में, यानी चांद की 11 तारीख से लेकर 15 तारीख में, और हमने हमेशा हर महीने 11 से 15 तक ये अमल करना है। इंतहाई आसान, मुख्तसर, मगर इस अमल से मुश्किलात टलती हैं, मुरादें मिलती हैं। नमाज इशा के बाद, यानी रात को नमाज इशा के बाद से लेकर नमाज फजर तक रात के किसी भी वक्त में ये अमल करना है। हर महीने 11 से 15, बोले 11 से चांद की 11 से 15 तक हर महीने ये अमल। अच्छा, रात इशा मगरिब से लेकर फजर तक ये अमल कर सकते हैं। फजर से मुराद फजर की नमाज से पहले तक किसी रात के लम्हे में ये अमल कर सकते हैं। आप तमाम हजरात अपनी मुट्ठियां दोनों हाथों की बंद करें और मुट्ठियों का रुख आसमान की तरफ करें, जैसे दुआ के लिए ना अपनी गोद में रखें, मुट्ठियां अपनी गोद में रखें। जैसे दुआ के लिए ऊपर हाथ होते हैं, मुट्ठियों का रुख भी ऊपर हो, अपनी गोद में रखें। बिल्कुल रिलैक्स पुरसकून होके, मुट्ठियां हाथ उठा के ना बैठे, अपनी गोद में रखें, बिल्कुल पुरसकून, बिल्कुल पुरसकून। अब मेरी तरफ देखिए, अभी अमल शुरू नहीं हुआ, यह अमल आपने करना है। मुट्ठियां बंद और अपनी दोनों रानों पे मुट्ठियां रख लेंगे, रख ली सहूलत से। अब मैं अमल जो कराऊंगा जरा उसको सुने, पहले उसको सुने। आपने सिर्फ 2 लफ्ज पढ़ने हैं, वत्तीन वज़ैतून, बस वत्तीन वज़ैतून। ये क्या है? अल्लाह जल्ल शानहू ने रिज़्क के 2 तोहफे हैं जिनकी बाकायदा कसमें खाई हैं। वत्तीन इंजीर, वज़ैतून, हाँ, अल्लाह ने 2 चीजों की कसमें खाई हैं। मालूम हुआ कि अल्लाह जल्ल शानहू रिज़्क की जो कसमें खा रहा है, जो अमल ये करेगा उसकी मुट्ठियां, उसके हाथ हमेशा रिज़्क पे भरे रहेंगे। कभी ये हाथ कभी के सामने, मुट्ठियां बंद रहेंगी दिरहम और दिनार से, और आपकी मुट्ठियां कभी, आपकी हथेलियां कभी खाली नहीं रहेंगी। एक हथेली में वत्तीन है और दूसरी में वज़ैतून है। मालूम हुआ रिज़्क की 2 नेमतों की अल्लाह ने कसमें खाई हैं। अल्लाह को तो जन्नत की कसम खानी चाहिए थी, अल्लाह को तो नहीं। अल्लाह ने कहा कि बंदो, तुम्हारी जो जरूरत है वो जरूरतें भी मैंने लगा के रखी हैं तुम्हारे साथ। फरिश्तों के साथ अल्लाह ने ये जरूरतें नहीं लगा के रखी, इंसानों के साथ रखी हैं। तो अगर चाहते हैं कि हमारी हाथ की हथेलियां और हाथ की मुट्ठियां सदा दिरहम, दिनार, रिज़्क माल, रिज़्क तैयब, इज्जत, आबरू, बरकत और आफियत के साथ भरी रहें, तो आज ये मुट्ठियां भरवाने का अमल इस मजमे को कर रहा हूं। रिज़्क के 2 खजाने हैं, जैतून और इंजीर, ये 2 खजाने हैं। मुट्ठियां बंद करेंगे, कर लें। अब हम अमल शुरू करने लगे हैं, और मुट्ठियां बंद करके आप 11 बार पढ़ेंगे वत्तीन वज़ैतून, तो अंगूठा खोल देंगे। फिर 11 बार पढ़ेंगे वत्तीन वज़ैतून, दूसरी अंगुली शहादत की खोल देंगे। फिर 11 बार पढ़ेंगे वत्तीन वज़ैतून, तीसरी उंगली खोल देंगे। फिर 11 बार चौथी उंगली, फिर 11 बार पांचवी उंगली, फिर 11 बार छठी उंगली, ये छोटी उंगली बाएं हाथ की, फिर 7वीं, फिर 8वीं, फिर 9वीं और फिर 10वीं। अब दोनों हाथों को कशकोल दुआ बना की शक्ल में ऊपर ले जाएं, सर से ऊपर ले जाएं। दोनों हाथों को सर से ऊपर दुआ की शक्ल में ले जाएं और पढ़ें 11 बार वत्तीन वज़ैतून, दिल की गहराइयों से। अब दोनों हाथ अपनी गोद में ले आएं और तसव्वुर करें कि आपका कशकोल, आपकी झोली भर गई, और 11 बार पढ़ें वत्तीन वज़ैतून। अब दायां हाथ बाएं कंधे पे, बायां हाथ दाएं कंधे पे, सिर्फ फेर दें, सिर्फ फेर दें।
پھر بایاں ہاتھ دائیں کندھے پہ پھیر دیں، دایاں بائیں پہ، بایاں دائیں پہ پھیر دیں۔ اب یہ پورے بدن پہ پھیر دیں جہاں تک ہاتھ پہنچتا ہے۔ اللہ، بہت زبردست عمل کیا، مختصر مختصر مختصر۔ اللہ کی قسمیں ہیں اور اللہ نے قسمیں اٹھائی ہیں۔ رب سچا ہے، وہ سچا رب تو بات جو فرمائے حق ہے، پر قسم اٹھائی ہے۔ اور انشاءاللہ یہ ہاتھ کبھی خالی نہیں رہیں گے، یہ مٹھیاں سدا بھری رہیں گے، اور اللہ کے فضل سے ہاتھ کبھی پھیلیں گے نہیں، کبھی کشکول نہیں بنیں گے، کبھی بھکاری نہیں بنیں گے، کبھی منگتے نہیں بنیں گے، کبھی سائل نہیں بنیں گے، انشاءاللہ غنی بنیں گے، سخی بنیں گے اور دینے والے بنیں گے انشاءاللہ، والتین والزیتون کی برکت سے۔ کہنے لگے آپ 19 میں آئے تھے، 2019 میں ایک دکان پہ ملازمت کرتا تھا چھوٹی سی، اور خطرہ یہ رہتا تھا کہ وہ ملازمت کرنے والا دکاندار جو ہے وہ مجھے کہیں فارغ نہ کر دے، یا وہاں دن رات مسائل ہی مسائل تھے، مشکلات ہی مشکلات تھیں، پریشانیاں ہی پریشانیاں۔ آپ نے مجھے 2 چیزیں بتائی تھی، ایک 129 بار سورت کوثر، اور ایک سارا دن چلتے پھرتے سورت قریش۔ ہوا کیا؟ منظر کیسے بدلا؟ اس نے جو مجھے نقشہ بتایا وہ میں ذرا بتاتا ہوں۔ کہنے لگے میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ یہ میں بتا رہا ہوں آپ کو، ایک الفاظ کے جذبے ہیں، نعت کے، ایک دل کے جذبے ہیں کہ کملی والے کا کوئی امتی پریشان حال ہے تو پریشان حال نہ رہے۔ میرے آقا کا کوئی امتی ہے، وہ کسی رنگ، نسل، کسی مزاج، کسی مذہب، فرقے کا ہے، میرے امتی، کملی والے کا امتی خالی نہ رہے۔ کہا کہ میں نے 129 بار سورت کوثر پڑھنی شروع کر دی، اور جذبے کے ساتھ سورت قریش پڑھنی شروع کر دی۔ یہ جو انہوں نے لفظ جذبہ کہا ہے نا، یہی جذبہ فیصلے کرواتا ہے۔ الفاظ سے زیادہ کیفیات فیصلے کرواتے ہیں۔ میری بات پہ غور کریں، مظلوم کے پاس کوئی اسم اعظم نہیں ہوتا، مظلوم کے پاس ایک جذبہ ہوتا ہے، وہی جذبہ عرش الہی کو ہلا دیتا ہے۔ ہمارے پاس الفاظ ہوتے ہیں، کیفیات نہیں ہوتی، جذبہ نہیں ہوتا، اور جذبے کی کمی کی وجہ سے ہم محروم رہ جاتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں اتنا عرصہ آئے، اتنا عرصہ کیا، کیوں نہیں ملا؟ جذبہ جذبہ جذبہ۔ تو کہنے لگے میں نے جذبے سے پڑھا، جذبے سے پڑھا۔ میں کھجور کی دکان پہ کام کرتا تھا، چھوٹا سا ملازم تھا۔ ایک بڑا گاہک آیا کنٹینر کا، دوسرے ملک کھجور بھیجنی تھی، تو میرے مالک کے پاس آیا، اس نے کھجور کے جو ریٹ دیے وہ زیادہ تھے۔ انہوں نے کہا آپ زیادہ دے رہے ہیں، کچھ کم کر دیں۔ انہوں نے کہا یہی ہیں ہمارے ریٹ، اور وہ میرا مالک مدینہ کی منڈی کا بڑا سوداگر ہے، اور ایسا سوداگر ہے وہ جو ریٹ نکالتا ہے وہی چلتا ہے۔ کہا کہ انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا، میرے رابطے تھے چونکہ اور تاجروں سے، میں نے کم ریٹ پہ وہی چیز ان کو دے دی، کنٹینر بھر کے بھیج دیا، اور مجھے اتنا بچ گیا۔ کہا کہ وہ سب سے پہلا تحفہ تھا 129 بار سورت کوثر اور سورت قریش کا۔ 19 گیا، 20 گیا، 21 گیا،
اب 22 بھی گیا، آج میں خود تاجر ہوں۔ لوگوں کو اپکری یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں، آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت